अस्सलाम व्यूअर्स, मैं हूं आपका होस्ट जरार रिजवी। प्रोग्राम फिल्मी जहां लेकर हाजिर हुआ हूं। मेरी कोशिश है कि पाकिस्तान फिल्म इंडस्ट्री फिर से तरक्की करे। फिल्में तो आप लोगों ने बहुत देखी हैं, मगर फिल्म अब शुरू होगी। अगर आप भी ये चाहते हैं तो मेरे साथ जुड़े रहिए और देखते रहिए फिल्मी जहां। पंजाब हुकूमत की जानिब से वज़ीर-ए-आला पंजाब मोहतरमा मरियम नवाज शरीफ साहिबा की तरफ से फ़िल्म इंडस्ट्री को सहारा देने की ये कोशिश इस बात का सबूत है कि हुकूमत सकावत, आर्ट और फिल्म जैसे तख्लीकी शोबों की अहमियत को समझती है। पाकिस्तान ख़ुसूसन पंजाब की फिल्म इंडस्ट्री गुज़िश्ता 2 दहाइयों से शदीद बहरान का शिकार है। सिनेमाघर बंद हुए, सरमायाकारी ख़त्म हुई और फिल्म साजी माली मुश्किलात का शिकार होती चली गई। ऐसे में अगर हुकूमत आगे बढ़कर फिल्म साजी के लिए माली महावनत फराहम करती है तो यकीनन काबिल तहसीन कदम है, और गवर्नमेंट को जितनी दाद दी जाए, तारीफ़ की जाए, वो कम है। लेकिन हर अच्छे इक़दाम की असल कामयाबी उसके शफ़ाफ़ और मुनसफ़ाना नफाज में मुफीद होती है। बदकिस्मती से पंजाब फिल्म के फ़ंड के पहले मरहले में जो फैसले सामने आए हैं उन पर फिल्मी हलकों में संजीदा सवालात और तहफ़्फ़ुज़ात पैदा हो गए हैं। इब्तिदाई तौर पर 20 अफराद को फ़ी कस 3 करोड़ रुपए देने का ऐलान किया गया था, जिनमें से 1.5 करोड़ रुपए की पहली किस्त भी जारी कर दी गई। ताकि फिल्म इंडस्ट्री के कई सीनियर्स और मोहतरक अफराद का कहना है कि इस फहरिस्त की तैयारी में मेरिट, तजर्बा और अमली खिदमात को वो अहमियत नहीं दी गई जो दी जानी चाहिए थी। पहली बात, सबसे बुनियादी सवाल ये है कि आखिर वो कौन सा बोर्ड है जिसने ये फहरिस्त तैयार की है, जिसने ये लिस्ट बनाई है। दूसरा, क्या इसमें फिल्म इंडस्ट्री के हकीकी नुमाइंदे शामिल किए गए, उनसे मशवरे किए गए? नहीं। क्या किसी सिर्फ फिल्म साज, प्रोड्यूसर, स्टूडियो ओनर या हदायतकार को इस फैसले में शामिल किया गया? नहीं। चौथी बात, अगर हुकूमत वाकई मेरिट पर फैसला करना चाहती थी तो एक जामिया और नुमाइंदा बोर्ड तश्कील दिया जाना चाहिए था, जिसमें स्टूडियो ओनर्स में प्रोड्यूसर और डायरेक्टर इनसे रिकमेंडेशन लेनी चाहिए थी। सीनियर प्रोड्यूसरों से, सीनियर डायरेक्टर हज़रात से, सीनियर राइटर से, सीनियर अदाकारों से, और जो एसोसिएशन की तंजीम है उन चेयरमैनों से, उन अफराद से। इसके अलावा शोबिस में जो सीनियर सहाफ़ी हजरात हैं उनसे भी मशवरत की जा सकती थी, ताकि छान पटक के मेरिट के तमाम तकाजे बाहसन तरीके से पूरे हो जाते और डिज़र्विंग अफराद में से कोई भी मिस ना होता, और ये सब लोग मिलकर एक जामे फहरिस्त तैयार करते जिसमें उन अफराद को तरजीह दी जाती जिन्होंने मुश्किल तरीन हालात में भी पाकिस्तान फिल्म इंडस्ट्री का साथ नहीं छोड़ा और आज भी पाकिस्तान फिल्म इंडस्ट्री के लिए दिन रात काम कर रहे हैं। ऐसे प्रोड्यूसर हज़रात को फ़ंड देना चाहिए था जो आज भी काम कर रहे हैं, जिन्होंने अपना खून पसीना पाकिस्तान फिल्म इंडस्ट्री को दिया। आपने उन लोगों को फ़ंड दिया है जिनको अल्लाह ने पहले ही बहुत कुछ दिया है। आपको उन लोगों को, उन प्रोड्यूसरों को फ़ंड देना चाहिए था जो कमज़ोर हो चुके हैं और जो उनके अब हालात नहीं इस लायक के वो फिल्म बना सकते हैं, मगर उनको फिल्म का एक गहरा तजर्बा था, तो उन लोगों को देना चाहिए था, मगर ऐसा नहीं हुआ। आपने उनको दिए जिनके ऑलरेडी पेट भरे हुए हैं। मकसद है नदीम मांडियावाला, सतीश आनंद साहब, हुमायूं सईद, अली ज़फ़र, शान, ये कमज़ोर लोग हैं। ये सब इन्हें अल्लाह ने बहुत कुछ दिया है, और जो रनिंग में काम कर रहे थे प्रोड्यूसर, उनका हक था। जैसे सफदर मलिक साहब 15-20 साल से उन्होंने 4-5 फिल्में बनाई हैं, सब नुकसान में गई, कम से कम 18-20 करोड़ का नुकसान हुआ। फिर एक नया प्रोड्यूसर, वो भी मिल ऑनर है, मगर पैसे तो लगा रहे हैं, मलिक मुश्ताक, उन्होंने एक फ़िल्म बनाई लंबी जुदाई, वो फ्लॉप हो गई। दूसरी उनकी फिल्म है तेरे प्यार नु सलाम, वो भी आधे से ज़्यादा बनी हुई है। तीसरी उन्होंने नदीम चीमा को लेकर फिल्म शुरू की हुई लव एंड वार,
ان کو سپورٹ کی جاتی ہے کہ یار آپ فلم بنا رہے ہیں, آپ فلم انڈسٹری کے لیے اس وقت کام کر رہے ہیں جب کوئی نہیں بنا رہا ہے, تو آپ ان کو فنڈ دیتے ہیں. مقصد صفدر ملک, ملک مشتاق, مقصد یہ وہ لوگ ہیں, ان کو دینا چاہیے تھا. ڈریس ڈیزائنر بابو ہے, جو ایک غریب آدمی ڈریس ڈیزائنر ہے, وہ فلمیں اپنے پاس سے بناتا تھا, آپ اس کو دیتے. سلیم مراد ایک رائٹر ہے, وہ اپنے پیسے جمع کر کے پچائے فلمیں بناتے ہیں, آپ ان کو سپورٹ دیتے. ظہور گیلانی صاحب ایک سینئر موسٹ ہیں, ان کو آپ دیتے. شاہد رانا صاحب ہیں, انہوں نے ایز اے ڈائریکٹر پروڈیوسر فلمیں بنائی, ان کو ملنا چاہیے تھا. التمش بٹ صاحب ہے, دیکھیں نا وہ 3-4 سال سے مسلسل فلمیں بنا رہے ہیں, تو ان کو دینا چاہیے تھا. مقصد آپ ان لوگوں کو دیں جو فلمیں آلریڈی بنا رہے ہیں, اور کیسے تیسے کہاں سے پیسے لا کے بنا رہے ہیں. ملک ریاض ہے, ریاض ملک یا چودھری ریاض ہے, ان کی ایک فلم آنے والی ہے. مقصد ان کو میں کہہ رہا ہوں ان لوگوں کو دینا چاہیے ہے جو آلریڈی پاکستانی انڈسٹری کے لیے قربانیاں دے رہے ہیں اور فلمیں بنا رہے ہیں. پتہ نہیں کہاں سے پیسے لا رہے ہیں, کس طرح سے لا رہے ہیں, گھر بیچ رہے ہیں, پلاٹ بیچ رہے ہیں, بیوی بچوں کا زیور بیچ رہے ہیں, کیا کر رہے ہیں, اور فلم بنا رہے ہیں. تو ایسے لوگوں کو آپ کو دینا چاہیے, آپ ان کو دے رہے ہیں. بھائی علی ظفر وہ تو 20-25 کروڑ کی فلم بناتا ہے, وہ آپ کا 1.5-2 کروڑ کی فلم سے کیا اس کا بنے گا. شان کو بھی اللہ نے بہت کچھ دیا ہوا, وہ بھی 15-20-25 کروڑ کی فلم بناتے ہیں, شان کو بھی کوئی پرابلم نہیں ہے, اللہ نہ کرے. ہمایوں سعید, ان کو بھی کوئی ضرورت نہیں, وہ بھی 20-25 کروڑ کی فلم بنانے ہوتے ہیں. حریم فاروق بھی بنا رہے ہیں آلریڈی, وہ بھی 20-25 کروڑ کے بجٹ کی فلم ہے, آپ ان کو دے رہے ہیں. ستیش آنند اربوں کروڑ پتی, ان کو آپ دے رہے ہیں. ندیم مانڈیا اربوں کروڑ پڑی, آپ ان کو دے رہے ہیں. مقصد ہے آپ سب کو کروڑ پتی دے رہے ہیں, آپ ان کو بھی دے رہے ہیں. جنہیں سندھ حکومت دے دیا, آپ ان کو بھی آپ دے رہے ہیں. بھائی آپ کیوں دے رہے ہیں؟ یہ صرف پیسے ہیں پنجاب حکومت کے, پنجاب پاکستان فلم انڈسٹری لالی ووڈ پنجاب کے ریوائول کے لیے. تو یہ پیسے صرف پنجاب کو دیے جائیں. آپ نے جو سندھ حکومت کو دیے, سندھ میں جو رہنے والے لوگوں کو دیے, وہ پیسے آپ واپس لیں اور پنجاب کے ان انڈسٹری کے لوگوں کو دیں جن کو دینا چاہیے تھا, جن کو نہیں دیا. جیسے نرگس کے فادر ادریس بھٹی صاحب ہے, یا ان کے بھائی خرم بھٹی, ان لوگوں نے پروڈکشن کی فلمیں بنائی, تو آپ نے ان کو دینا چاہیے تھے. شہزاد گجر, ان کے بڑے بھائی ریاض گجر مر گئے, وہ آج بھی اس غربت میں بھی پتہ نہیں کہاں سے لا رہے ہیں, کیسے لا رہے ہیں, فلمیں بنا رہا ہے شہزاد گجر, اس کو دینا چاہیے. طاہر پپو صاحب ہیں ہمارے دوست, پپو گجر, وہ اس حالات میں فلمیں بنا رہے ہیں. اور نون لیگ کے وہ بہت سپاہی ہے, بڑا نون لیگ کے لیے ان کی قربانیاں ہیں, جیلوں میں وہ گئے ہیں. شہباز شریف, نواز شریف صاحب کے وہ جیلیں ہیں سپاہی, تو آپ ان کو فنڈ دیں. مقصد ہے جو اس لائق ہے, جو ان کو جو ضرورت مند ہے, آپ ان کو نہیں دے رہے ہیں. آپ ان کو دے رہے ہیں جن کا آلریڈی پیٹ بھرے. تو یہ ناانصافی نہ کریں, میرٹ پہ کام کریں, انصاف پہ کام کریں, انصاف کے ساتھ پیسہ بانٹیں. فلمی حلقوں کے مطابق ڈیزرونگ ہونے کا مطلب صرف مالی ضرورت نہیں, بلکہ عملی خدمات, تجربہ اور فلم انڈسٹری سے حقیقی وابستگی بھی ہے. آئین کی 18ویں ترمیم کے بعد صوبوں کو اپنے وسائل پر زیادہ اختیار حاصل ہے, اور عمومی اصول یہی ہے کہ صوبے کے وسائل اسی صوبوں کے ترقی اور لوگوں پر خرچ ہو. اس نقطۂ نظر سے دیکھا جائے تو پنجاب کے وسائل سے قائم ہونے والی فلمی فنڈ بنیادی طور پر پنجاب کے فلم میکرز کی حوصلہ افزائی اور مدد کے لیے ہونا چاہیے تھا, نہ کہ سندھ کے لوگوں کے لیے. کیا خیال ہے آپ کا؟ جیری ٹی وی 5 ایکسلنس ڈرائیو.